जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं आपका दोस्त जुनैद सईद नदवी और आप देख रहे हैं जुनैद एई क्लास। आज की फिर एक नई वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग दरअसल डिस्कस कर रहे थे आपका सबक नंबर अलकीमिया। ये सबक नंबर 4 है। सबक नंबर 4 अलकीमिया अलक़रातु राशिदा जुज़ सानी। तो ये शुरू करते हैं बगैर किसी देरी के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। पढ़ना है हमें फसलुस्सुबह। फसलुस्सुबह वजलसू हौल अबीहिम यंतज़िरून फ़राग़हु मिन तिलावतिल क़ुरआनी व अतम्म अबूहुम हिज़्बहु वक़ाल हलुम्मु या अबनाई फ़ख़रजू मअहु वक़द अअजलहुमुल इश्तियाक़ु इलल कीमिया मिन अन यफ्तिरू। फसलुस्सुबह फसलुस्सुबह। तो उन सब बच्चों ने नमाज पढ़ ली। मैंने आपको बोला था अल कीमिया, कहीं पर भी अगर आप लिखा हुआ देखें इसका मतलब होता है केमिस्ट्री। क्या मतलब होता है? केमिस्ट्री। केमिस्ट्री क्या होता है? केमिस्ट्री इज द स्टडी ऑफ केमिकल्स, केमिकल्स, गैसेस, मेटल्स, इन सब चीज के पढ़ने को बोला जाता है केमिस्ट्री। तो फसलुस सुबह, उन्होंने सुबह की नमाज पढ़ी। सल्ला युसल्ली बाबे तफील से आता है। सल्ला युसल्ली इसका मजदर आता है तस्लियतन, का मतलब होता है पढ़ना, दरूद भेजना, नमाज पढ़ना। तो फसल्लु उन्होंने नमाज पढ़ी, सुबह सुबह वाली मतलब फजर की नमाज पढ़ी। तो सुबह यहाँ पर जो है ये मफूल होने की बुनियाद पर यहाँ पर ये मंसूब आ रहा है। तो उन्होंने सुबह की नमाज पढ़ी मतलब फजर की नमाज पढ़ी। किन्होंने? बच्चों ने। तो फसल्लु के अंदर जो ज़मीर है हुम, इसको हम बोल देते हैं, एक ज़मीर मुबहम होती है, मतलब छुपी हुई ज़मीर होती है जो फाइल बनती है। तो ज़मीर मुबहम मरफू बोलते हैं इनको। ये होती है हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंति अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु। तो उन सब ने नमाज पढ़ी। वजह लसू, और वो सब बैठ गए, हौला अबीहिम, अपने अब्बू के पास। हौल का मतलब होता है अराउंड, मतलब चारों तरफ, अराउंड, ठीक है ना, इर्द गिर्द। हौला का मतलब इर्द गिर्द। और ये हौला हमेशा मुजाफ बन के इस्तेमाल होता है। इंपॉर्टेंट बात याद रखनी कि हमेशा ये मुजाफ बन के इस्तेमाल होता है, यानी इसके बाद जो भी इसम आएगा वो हमेशा मुजाफ इले बन कर के आएगा। तो क्या सर ये अभी मुजाफ इले बन के आ रहा है? जी हाँ, ठीक है ना, ये मुजाफ इले बन के आ रहा है, तभी ये अभी लिखा हुआ है अभी, क्योंकि मुजाफ इले हमेशा मजरूर होता है, मतलब उसका एराब जेर के साथ आता है। तो इसलिए ये अबू हालत फ़ाइली में यानी हालत रफ़ी में आता है, अभी हालत नस्बी में आता है, सॉरी अभी हालत जर्री में आता है, और अबा हालत नस्बी में आता है। तो ये ज़बर को बताने के लिए, ये ज़ेर को बताने के लिए, ये पेश को बताने के लिए। तो इसका वाव, इसकी या और इसका अलिफ ही इसके लिए एराब का काम करता है। इंपॉर्टेंट बात है, इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। तो ये अस्माए खमसा होते हैं। अस्माए खमसा का एराब हालत, आपने पहले पढ़ा होगा, अस्माए खमसा का एराब हालत रफ़ी में तो आता है, हालत रफ़ी में वाव के साथ। हालत नस्बी में आता है आपका, हालत नस्बी में अलिफ के साथ। और हालत जर्री में इसका एराब आता है किसके साथ? हालत जर्री में इसका एराब आता है भैया आपका, हालत जर्री में इसका एराब आता है किसके साथ? या के साथ आता है। तो याद रखेंगे। तो हौला अबी हिम, अब यहाँ पर जो ज़मीर है हुम, ये दरअसल हुम था, ये ज़मीर हिम बना दी गई, ठीक है ना, आसान पढ़ने के लिए। तो ये ज़मीर लौट रही है औलाद की तरफ। कहाँ लौट रही है? औलाद की तरफ लौट रही है। तो क्या तर्जमा क्या करेंगे? वो सब अपने वालिद के इर्द गिर्द बैठ गए। यंतज़िरून, इंतज़ारा यंतज़िरू, ये बाबे इफ्तियाल से आता है। इसका मतलब होता है टू वेट, वेट करना, वेट करना, इंतजार करना, प्रतीक्षा करना। हिंदी बोलते हैं प्रतीक्षा, प्रतीक्षा।
प्रतीक्षा करना, ठीक है ना। तो वो सब वेट करने लगे, इंतजार करने लगे, इंतजार नहीं इंतजार, ता के नीचे जेर पड़ेंगे, इंतजार करने लगे। किस चीज का इंतजार? फराग हो, उनके फारिग होने का। हाउ जमीर कहाँ लौटाएंगे? हो जमीर लौटाएंगे वालिद की तरफ, यानी वालिद के फारिग होने का इंतजार करने लगे। किस चीज से फारिग होना? मिन तिलावतिल कुरान, कुरान करीम की तिलावत से। मिन हरफ जार हो गया है, तिलावा मुजाफ मुजाफिले होने की बुनियाद पर ये आपका ताम मजरूर आ रहा है, और अल कुरान मुजाफिले है, तो मिन तिलावतिल कुरानी, कुरान करीम की तिलावत से फारिग होने का इंतजार करने लगे। व अतम अबूहुम हिस्बहू, और उनके वालिद साहब ने पूरा कर लिया। अतम्मा युतिम्मु, इतमामन का मतलब होता है टू कंप्लीट, कंप्लीट करना। अतम्मा युतिम्मु, इतमाम करना, किसी चीज को कंप्लीट करना। तो वह अतम्मा अबूहुम, उनके वालिद ने पूरा कर लिया, हिस्बहू, अपने हिस्से को। हिस्बहू का मतलब अपने हिस्से को, मतलब क्या? यानी अपना जो डेली का जो रूटीन था, यानी डेली रूटीन। वकाला, और उनके वालिद ने कहा, क्या कहा? हलुम्मु, आइए। हलुम्मु का मतलब होता है लेट्स, जैसे इंग्लिश में बोलते हैं ना लेट्स, तो वैसे ही बोल देते हैं आइए आइए, लेट्स, जैसे बोलते हैं लेट्स, ठीक है ना। तो हलुम्मु, आइए आइए, या अबनाई, माई डियर सन्स, या अबनाई, माई डियर सन्स, चिल्ड्रन भी बोल सकते हैं। हलुम्मु या अबनाई, मेरे प्यारे बच्चों आओ। हलुम्मु, लेट्स कम माई डियर चिल्ड्रन। फखरजू माहू, तो वो सब निकले उनके साथ। देखो खराजा खराजा खराजू जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। हम जमीर है और हम जमीर लौट रही है अल औलाद की तरफ, यानी सारे बच्चे निकले। माहू, उनके साथ। किन के साथ? अकेली जमीर है, वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर है, तो भाई बेसिकली ये अबू की तरफ लौटेगी, यानी उनके साथ निकले। हमेशा याद रखना, एक तो आपका हौला और एक आपका माहू। मा, ये दो अल्फाज, दो कलिमात ऐसे हैं जो हमेशा मुजाफ बन के इस्तेमाल होते हैं। और भी बहुत सारे यहाँ पर कलिमात हैं, लेकिन फिलहाल आप याद रखेंगे कि हमेशा मुजाफ बन के इस्तेमाल होते हैं ये। वक़द आजलहुमुल इश्तियाक़ु इलल कीमियाई मिन अन यफ्तिरू। देखो जब माजी पर कद दाखिल करते हैं तो माजी करीब बन जाता है, ये तो हम आपको बता चुके हैं पहले ही, माजी करीब बन जाता है। आजला युजिल का मतलब होता है भाई जल्दी में डालना, जल्दी में डालना। हम जमीर, यहाँ पर ये जमीर मनसूब है, इसको बोलते हैं हम जमीर मनसूब मुत्तसिल। मनसूब का मतलब ये मफूल बन करके आती है। इश्तियाक यहाँ पर फाइल बनाएंगे। इश्तियाक का मतलब इंटरेस्ट, शौक, शौक, इंटरेस्ट। तो शौक ने उनको जल्दी में डाल दिया था। इश्तियाकु फाइल बना रहे हैं तो तर्जमा करेंगे शौक ने, इंटरेस्ट ने, किस चीज का इंटरेस्ट? इलल कीमिया, कीमिया केमिस्ट्री की तरफ। तो केमिस्ट्री की तरफ बढ़ते हुए शौक ने उनको जल्दी में डाल दिया था। यह तर्जमा ऐसा कर लेंगे, केमिस्ट्री के इंटरेस्ट ने उनको जल्दी में डाल दिया था। किस बात से जल्दी में डाल दिया था? मिन आई यफ्तिरू, इस बात से कि वो नाश्ता करे। मतलब नाश्ता करना भी मुनासिब नहीं समझा। मुनासिब नहीं समझने का मतलब शौक ऐसी चीज होती है। अब ये फतरा यफ्तिरु का मतलब होता है नाश्ता करना, नाश्ता करना होता है ना। जब इंसान को किसी चीज का शौक होता है तो फिर शौक में भूख भी नहीं लगती। शौक और गम दो चीजें ऐसी होती हैं कि इनमें भूख का एहसास कम से कम होता है, ठीक है ना। कोई खास तरह का हार्मोन रिलीज होता है, वो हमें न तो भूख का एहसास होने देता है और ना ही प्यास का। और वो कब कब निकलता है? वो खुशी और गम के टाइम। उसके बाद है लम यजल अबूहुम यसीरू, लम यजल अबूहुम यसीरू बिहिम, उनके वालिद उनको लेकर चलते रहे।
کن کے والد؟ ان کے والد، یعنی بچوں کے والد، بچوں کے والد ان کو لے کر، سارا یسیرو، سارا یسیرو با سلے کے ساتھ، با سلے کے ساتھ کا مطلب ہوتا ہے چلنا، لے کر چلنا، انگلش میں بولتے ہیں اسی کو کیا بولتے ہیں؟ کیری، کیری کرنا۔ ان کے والد صاحب ان کو لے کر چلتے رہے، طریقاً بعد طریقن، ایک راستے کے بعد دوسرے راستے پر، مطلب وے ٹو وے، راستہ بدل بدل کر چلتے رہے۔ ان کے والد صاحب ان کو لے کر راستے براستہ، طریق بطریق چلتے رہے، حتی وقف بہم، وقف مانے رک جانا، کھڑے ہونا، بہم یہاں تک کہ ان کو لے کر کھڑے ہو گئے، حتی وقف بہم یہاں تک کہ ان کو لے کر کھڑے ہو گئے، حتی وقف بہم یہاں تک کہ ان کو لے کر کھڑے ہو گئے، کہاں پر؟ علی حقلن، علی حقلن ایک کھیت پر۔ ایک کا ترجمہ کہاں سے کر رہے ہیں سر آپ؟ بھائی نکرہ ہے نا، علی حقلن، دو زیر کیوں پڑھ رہے ہیں یہاں پر؟ کیونکہ نکرہ ہے، نکرہ پر تنوین آتی ہے، تنوین کا مطلب دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین بولتے ہیں۔ سر آپ کیسی چھوٹی چھوٹی باتیں پڑھاتے ہیں؟ آپ میری کلاس میں بور ہوتے ہیں، مجھے بتائیں کہ میری کلاس میں بور ہوتے ہیں؟ تبھی تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کرتے، نہ لائک کرتے نہ ڈس لائک کرتے، مرضی ہے آپ کی، نہ لائک کریے نہ ڈس لائک کریے، دس از آل۔ اللہ حقرین ایک کھیت پر کھڑے ہو گئے، یحرسہ الفلاح جس کو کسان جوت رہا تھا، ہرسا یحرسو باب نصرہ سے آتا ہے بھائی، اس کا مطلب ہوتا ہے دوست جوتنا، کھیت جوتنا ہوتا ہے نا، مٹی کو اکھاڑ دیتے ہیں اس کو نرم کرنے کے لیے، اس کو بولتے ہیں جوتنا۔ کیا بولتے ہیں اس کو؟ اس کو بولتے ہیں بھائی جوتنا۔ کوئی دقت یہاں تک؟ وفی یدہ سکہ اور اس کے ہاتھ میں پھل تھا، پھل، سکہ مانے بولتے ہیں ہل، بولتے ہیں ہل، ہل کی جو پھال ہوتی ہے نا، اس طرح کر کے لکڑی کا بنا ہوا ایک ہل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے یہاں پر ایک بہت زیادہ نوکیلا لوہے کا بنا ہوا ہوتا ہے، اور یہ بیل کے اوپر رکھ دی جاتی ہے، اس کو بولتے ہیں ہمارے یہاں پر ہل بولتے ہیں، ہل، ٹھیک ہے، تو بجائے وہ ایسے کرنے کے وہ ایسے بنا ہوتا ہے۔ یہاں پر بیل رکھتے ہیں دو، اور وہ پھر وہ مٹی کو پھاڑتا ہوا چلتا ہے وہ۔ تو وفی یدی سکہ ان کے ہاتھ میں ہلتا، فقال الوالد تو والد نے کہا الکیمیا یا اولادی، اے میرے بچوں، مائی ڈیئر چلڈرن، کیمیا، کیمیا تو تحت سکت المہراس، اس مہراس کا مطلب ہوتا ہے جوتنے کا آلہ، مطلب جوتنے کا آلہ، مہراس کا مطلب ہل، یعنی ہل کی پھال، سکہ کا مطلب ہو جائے گا پھال، پھال کا مطلب جو نوکیلی چیز ہوتی ہے، مطلب نوکیلی، ہلکی پھال کے نیچے ہے، ہلکی پھال، پھال کے نیچے ہے۔ فتعجب الاولاد جب اتنی بات ہو گئی تو لڑکوں نے تعجب کیا، تعجب کا مطلب ہوتا ہے امیز کرنا، امیز، امیزڈ، دا بوائز امیزڈ، لڑکوں نے تعجب کیا۔ فاستفسروا اباہم تو انہوں نے اپنے ابو سے پوچھا، استفسرا یستفسرو، استفسار کا مطلب ہوتا ہے ٹو کوشچن، کوشچن کرنا، ٹو آسک سوال کرنا، پوچھا، اپنے ابو سے پوچھا۔ فقال الوالد تو والد نے کہا الم اسمعکم تقولون، کیا میں نے تمہیں یہ کہتے ہوئے نہیں سنا؟ الم اسمعکم، کیا میں نے تمہیں نہیں سنا؟ دیکھو یہاں پر کیا ہو رہا ہے، اسمعکم یہ مجرور ہو رہا ہے، مجرور، اسمعکم،
علم لم کی وجہ سے. تو علم اسمعکم کیا میں نے تم کو نہیں سنا تقولون تمہیں یہ کہتے ہوئے, تقولون تمہیں یہ کہتے ہوئے, کیا کہتے ہوئے, الکیمیاء یحول التراب ذهبا کہ کیمیا یعنی کیمسٹری کا جو فن ہے وہ ایسا فن ہوتا ہے کہ یحول, حول یحول کا مطلب ہوتا ہے کنورٹ کرنا, کسی چیز کو بدل دینا, تحویل کر دینا, بدل دینا, ٹو فارم, فارم کرنا, چینج کرنا. یحول التراب کہ وہ مٹی کو, تراب کا مطلب سوئل, تراب کا مطلب سوئل, کہ وہ مٹی کو بدل دیتا ہے ذہبن گولڈ میں, سونے میں. کیا میں نے تمہیں یہ کہتے ہوئے نہیں سنا ہے کہ کیمیا ایک ایسا فن ہے جو مٹی کو گولڈ میں بدل دیتا ہے. تو الا یتحول ھذا التراب, الا دیکھو حول یحول یہ باب تفعیل تھا, اس کا مطلب بدل دینا. تحول ہے, تحول یہ باب تفاعل سے, اس کا مطلب بدل جانا, یعنی خود سے بدل جانا, بدل جانا, موسم کی طرح تم بھی بدل تو نہ جاؤ گے, بدل جانا. تحول ہے, تحول معنی بدل جانا. تو الا یتحول تو کیا نہیں بدل جائے گی حاضر تراب یہ مٹی ذہبن سونے سے, ذہبن معنی گولڈ. کیا یہ مٹی سونے سے نہیں بدل جائے گی بعد ایامین کچھ دنوں کے بعد. کچھ کا ترجمہ کہاں سے کر رہے ہیں سر آپ؟ ایام نکرہ ہے, نکرہ کا ترجمہ کچھ, کوئی کے ایک, کوئی کچھ, بعض, اس طرح سے ترجمہ کرتے ہیں. کچھ دنوں کے بعد ہی مٹی سونے سے بدل جائے گی. بل اغلا من الذهب بلکہ سونے سے بھی زیادہ قیمتی. اغلا مانے زیادہ قیمتی, سونے سے بھی زیادہ قیمتی. وما یغنی الذهب اور سونا کیا فائدہ پہنچائے گا. وما یغنی, اغنا یغنی مانے فائدہ پہنچانا, فائدہ پہنچانا. الذهب سونا کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے, کیا فائدہ پہنچائے گا. اذا لم یکن جب نہ ہو, ما یاکلہ الناس وہ چیز جس کو لوگ کھاتے ہوں. یعنی اگر کھانے کو نہ ہو, سونا آپ کے پاس بہت ہے, تو آپ اس سونے کا کچھ بھی نہیں کر سکتے, آپ اس کا کچھ بھی نہیں کر سکتے آپ, ٹھیک ہے نا. تو لم یکن ما یاکلہ الناس فہذہ, تو فہذہ البذور تو یہ بیج, بذور کا مطلب سیڈز, بذور, بذرن کی جمع بذور, سیڈز, بیج, بیج کو بولتے نا. تو یہ بیج التی بذرہ الفلاح, التی جن بیجوں کو بذرہ بویا ہے, بذرہ یبذرو, بذرہ یبذرو یہ باب نصرہ سے آتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے بونا. بذرہ یبذرو بذرن کا مطلب ہوتا ہے بونا, کیا کرنا, سو کرنا, بونا. تو یہ بیج الذی جن کو بذرہ ان کو بویا ہے. ہاں ضمیر یہاں پر دیکھو مؤنث کی ضمیر دکھ رہی ہے, واحد مؤنث ہے, یہ ضمیر جا رہی ہے بذور کی طرف, کیونکہ بذور جمع ہے, بذرن کی جمع بذور, اور جمع مکسر واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے, جمع مکسر واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے, اس لیے واحد مؤنث کی ضمیر یہاں پر لے کر کے آئے. بتاؤ یہ بات کیسی لگی آپ, لائک کریں گے کہ نہیں کریں گے. جن کو کسان نے بویا ہے, وجتہد فیہا اور اس میں کوشش کی ہے, ایامن کئی دنوں تک, ایامن کئی دنوں تک. اور یہ فصل کیا ہوگی, ستأتی بحاصل کبیر, اور یہ محنت بحاصل کبیر بڑی فصل لے کر کے آئے گی. حاصل کا مطلب جو حاصل ہو, حاصل کبیر بڑا پروڈکشن, تو ہم کہہ سکتے ہیں اس کو انگلش میں ماس پروڈکشن. ماس پروڈکشن, ماس پروڈکشن لے کر کے آئے گی یہ چیز. کوئی دقت یہاں تک؟ ماس پروڈکشن. وَسَيَرُدُّ اللَّهُ إِلَيْهِ بِهَذَا الْعَمَلِ اور اللہ تعالیٰ ان قریب لوٹائیں گے. دیکھو سین آگے نا, مضارع پر جب سین داخل کرتے ہیں تو ان قریب کا ترجمہ کرتے ہیں. کس کا ترجمہ کرتے ہیں دوست؟ ان قریب کا ترجمہ کیا کرتے ہیں. تو وَسَيَرُدُّ اللَّهُ إِلَيْهِ اللہ تعالیٰ لوٹائیں گے اس کی طرف. کس کی طرف بتائیے؟ حاضمیر کہاں جا رہی ہے, مذکر ہے نا,
تو الفل الفل کسان کی طرف، کسان کی طرف اللہ تعالیٰ کسان کو لوٹائیں گے، بحاظ العمل، اس عمل کی وجہ سے، فار دس ایکٹ آف فارمنگ، اس فارمنگ، اس محنت کی وجہ سے کیا لوٹائیں گے؟ اضعافا، دوگنا چوگنا، ملٹی پلائڈ، ملٹی پلائڈ یعنی بہت زیادہ، کئی گنا زیادہ، اس چیز سے ما بزلا جو اس نے بویا ہے۔ جیسے قرآن کریم میں مثال ہے نا کہ سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ، انسان ایک دانہ بوتا ہے زمین میں، ٹھیک ہے نا، پھر اس ایک دانے سے سبع سنابل، 7 بالیاں نکلتی ہیں، کتنی بالیاں؟ 7 بالیاں، ٹھیک ہے نا، 7 بالیاں نکل گئی، چلیے 1 2 3 4 5 6 7، سبع سنابل وفی کل سنبلۃ مئۃ حبہ، اور پھر ہر ایک بالی کے اندر 100 دانے ہوتے ہیں، سمجھ میں آ رہی بات؟ تو دانہ ایک، اس سے نکلی 7 بالیاں، تو کتنا بن جائے گا یہ؟ تو دانہ ایک انٹو 100، 100 انٹو 7، 700، تو 700 دانے ملیں گے، اس کو بولتے ہیں اضعاف ما بذل، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ امپورٹنٹ تھا، اس کو کیسا لگا آپ کو ویڈیو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، انشاءاللہ کل اس سبق کو ختم کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔